हाउ डू यू सेलिब्रेट योर ईद, लाइक खासतौर पर जब कुर्बानी वाली ईद है तो नेचुरल बात है ठीक है कुर्बानी करनी है, बट आप आर यू डू यू प्लान के भाई यार नींद पूरी करनी है या नहीं, यू लाइक टू गो आउट एंड मीट पीपल? असल में ना मैं वैसे भी अली राइजर नहीं हूँ, नहीं है सुहेल साहब है ना, ठीक ठीक कि ये तो है ना, सुहेल साहब इतनी जल्दी उठते हैं कि 12 बजे उन्हें फिर नींद आ जाती है। मैं यूनिवर्सिटी के जमाने में मुझे याद है मैं यूटी लाहौर में जब पढ़ रहा था तो मैं उठता था जब तो एक पीरियड गुजर गया होता था। अच्छा माशाल्लाह। उस वक्त भी क्योंकि मैं बैंड नहीं प्ले करता था जुपिटर्स में। ठीक ठीक जवाहर साहब से मेरी उस जमाने से शनासाई है। बिल्कुल है। जुपिटर्स में थे। बिल्कुल बिल्कुल उस जमाने में हम मिलते थे। जी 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 तो आई वाज द लीड। ये रात को जागते थे। रात को जी बिल्कुल रात को जागते थे। वो लीड वोकलिस्ट था मैं। ठीक तो मैं तो आप समझे कि मैंने जब अपना सोलो करियर स्टार्ट किया ना अपने वालिद साहब से कहा कि यार मुझे ये करने दें, मैंने इंजीनियरिंग की डिग्री कर ली थी उस वक्त। ठीक ठीक तो वालिद साहब ने कर ली थी या हो गई थी बस? नहीं बहुत मुश्किल से हुई थी। मुश्किल से हुई थी। मैंने तो 2.5 साल 3 साल लेट की थी। मेरे दोस्त पहले चले गए। मतलब सही मानो में जैसे उन्होंने कहा रो पिट के की। हाँ जी बहुत बहुत मतलब आराम से रेड़ के। अच्छा रेड़ के मतलब तसल्ली से की टेंशन नहीं थी। लेकिन मैंने फर्स्ट डिवीजन में की थी। अच्छा की फर्स्ट डिवीजन में नहीं इतने अरसे तो बात करो तो फिर भी फर्स्ट डिवीजन टेंशन नहीं। वो पेपर्स सब देते नहीं थे। वालिद साहब प्रोफेसर घर का माहौल तो था ना पढ़ाई वढ़ाई वाला। मैं मैकेनिकल इंजीनियर था। मेरा मेरे छोटा भाई आर्किटेक्ट था। सबसे छोटा डॉक्टर था। बहन एमएससी इकोनॉमिक्स थी। तो मतलब सारे जो थे अबू कहते थे यार गैरतमंदी का तकाजा ये है कि प्रोफेसरों की औलाद है तो पढ़ लिख लो पढ़ लिख लो। हाँ तो वो हम पढ़ लिख लेते थे। लेकिन मैं बताप ये रहा था कि मैं उस वक्त से ना क्योंकि रात को 2-2 बजे आपको पता है उस जमाने में हर किस्म के शोज करते थे। हाँ, हाँ, हाँ। जब मैंने सोलो करियर स्टार्ट किया मैं 23 साल हो गए हैं मैंने कोई प्राइवेट शो नहीं किया आज तक 23 साल। अच्छा मतलब मुझे कोई 20 लाख रुपया भी देना 50 लाख भी देता मैं नहीं करता। अच्छा मतलब मैंने प्राइवेट शो नहीं करता उसकी वजह थी कि मैंने सोचा था सियासत में जाना है अब जाके किसी MNA MBA की बेटी की शादी में जाके गाना गाऊंगा तो काम खराब हो जाएगा। बिल्कुल एक्चुअली यही अच्छा, ये पीछे यही रीजन जी यू ऑलवेज वांटेड टू गेट इनटू पॉलिटिक्स। बिल्कुल मैं घर में इस तरह का माहौल था। ईद आपकी यानी कि 12 बजे के बाद समझे शुरू होती है? नहीं जी अब ईद वाले दिन मैं उठ जाता हूँ वही मैं आपको बता रहा हूँ। ईद वाले दिन आप उठ जाते हैं? उस दिन मैं उठ जाता हूँ। अच्छा अच्छा और मैं इसलिए उठ जाता हूँ क्योंकि घर में अब मेरे जो वालिद साहब की बहनें हैं मेरी मेरी फुफियाँ हैं अब बहुत सारे तो लोग फौत हो गए हैं। हाँ, मेरे वालिद साहब की अपनी उम्र 86 ईयर्स है माशाल्लाह। तो वो कुछ जो हैं वो आ जाते हैं ना उन्होंने तो अपने टाइम पे आना होता है। हाँ। तो फिर हम उड़ जाते हैं उनके साथ गपशप मारते हैं। लेकिन जो मौसीकी वाला मामला है जो ये कह रही है वो हमारे घर में जो शादियाँ होती थी ना उससे बाकायदा सेलिब्रेशन होती थी। सब लोग गाते थे सब लोग बजाते थे वो ढोलक तमाम लोगों को जो है ये चीज़ और हालांकि सारे प्रोफेशनल्स थे। मेरी ज्यादातर फुफियाँ जी थी प्रोफेसर थी सारी। लेकिन ये मेरा ख्याल है कि जिन घरों में ये चीज़ होती है ना वो पाकिस्तान को शायद एनलाइटनमेंट की जो फेज है ना उसके अंदर वो कंट्रीब्यूट करते हैं। ये जो पढ़े लिखे घरानों के ये मसाइल फिर नहीं होते कि फलाना रुसे है पहले उन्होंने बढ़ाओ फलानी फूफी नाराज है उन्होंने बढ़ाओ। ये आमतौर पर तो शादियों में ये टेंशन होती है ना फलाना रुसे होते घर जाना है फलाने मैंने फलाने वक्त वैसे कितनी अच्छी बात है काश जिंदगी इतनी आसान हो जाए। कुछ लोग नहीं मान रहे 100 साल हो गए तो ना मानो। हाँ नहीं हमारे तो मसला ये है कि हमारे खानदानों में तो जब शादियां आती हैं उसी वक्त तो अगला आपको वो करता है ब्लैकमेल करता है कहते हैं भाई वो अगर वो नहीं समझ रहा तो क्या करें। हाँ ऐसे इट्स नॉट राइट। राधी मुझे बताइएगा आपने जारी बात है वो एक होता है ना स्टारडम आता है ऐसे वो उसकी फिर वो स्पाइक ऐसे जाती है ना ऊपर तो आई एम श्योर फैंस ये वो कोई ऐसा होता है कि कोई खातून ने किसी ने बड़े इंप्रेस किया हो आपने अपना वो भी रखा हो कि यार मैं जवाद अहमद हूँ पर आपने कहा यार कमाल ही खूबसूरत खातून थी वही होगा बहुत ज्यादा असल थी ना। अच्छा बहुत ज्यादा क्योंकि देखिए इंसान इतने ज्यादा होते हैं दुनिया में अरबों लोग हैं। नहीं कोई ऐसा है जो याद रह गया और अभी भी इम्प्रिंट हो कि यार वो क्लास एक नहीं हो गया मतलब मैं आपको बताऊँ औरतें तो ऑफ कोर्स ऑपोजिट सेक्स है तो अट्रैक्शन जमालियाती इस भी होती है तो जिस तरह सुहेल साहब ने कहा तो वो तो डेफिनेटली आप अट्रैक्ट होते हैं। बिल्कुल ठीक तो मुझे लगता है कि अट्रैक्शन तो पूरी दुनिया में बिखरी पड़ी हुई है और मैं तो पॉइंट आउट कर ही नहीं सकता। मैंने एक्चुअली मुझे फ़ायदा क्या हुआ इसमें और वो आप सबको शायद ना हुआ मैं शायद इस महफिल में
واحد آدمی سانو تک کسی قسم دا نہیں ہویا نہیں نہیں میں آپ کو میں فائدہ بتا رہا ہوں ایکسپوجر کا جو بڑائی صاحب نے فرمایا تھا اس تو بعد ہمیں کمپلیکس ہی چلے گئے میں ایکسپوجر کی بات کر رہا ہوں آپ کو پتا ہے جو سنگرز ہوتے ہیں نا پوری دنیا میں سب سے زیادہ ایکسپوجر ان کا کراؤڈ کے ساتھ ہوتا ہے ایون کرکٹرس کے بھی نہیں ہوتا کیونکہ کرکٹرس آڈینس کے اندر نہیں جاتے نہ ان سے اٹریکشن کرتے ہیں وہ تو اپنی گیم کھیل رہے ہوتے ہیں تو ایکٹر بھی نہیں کرتے شاعر ادیب جرنلسٹ بھی نہیں کرتے ہمارا جو ہوتا ہے نا آپ نے ایک پورے کراؤڈ کو انٹرٹین کرنا ہوتا ہے آپ نے ان کے ساتھ ایک انگیج کرنا انٹریکشن ہوتی ہے آپ کی پوری تو آپ کو اتنے زیادہ لوگ بیک آف دا اسٹیج اور اپنے سامنے بھی وہ آپ کو ملتے ہیں اور آپ ان سے انٹریکشنز کرتے ہیں کہ آپ کو انسان بہت بڑی تعداد میں سمجھنا شروع ہو جاتا آپ سمجھنا شروع کر دیتے ہیں انسان کو تو مجھے لگتا ہے یہ فائدہ ہوتا ہے اور یہ مجھے ہوا ہے یہ آپ کو ہوا ہے اور میں نے بہت خوبصورت لوگ دیکھے ہیں دنیا میں عورتیں بھی آف کورس اچھا کبھی یہ ہوا ہے کہ ایک ہوتا ہے نا کریزی کوئی فین لائک مطلب جس اس حد تک کہ آپ کہیں یار بھائی یہ تو کمال ہی ہو گیا اچھا میں نا تھوڑا سا ریزروڈ آدمی تھا ابھی بھی ہوں میرے شو بزنس میں بھی آپ گوز ود آؤٹ سیئنگ ہر ایک نو پتہ ہے ہاں جی تو لیکن میں آپ کو صرف بتا رہا ہوں کہ میرا جو ایکسپوجر تھا نا وہ جو میری ان پٹ آ رہی تھی وہ اس سے مجھے میرا خیال ہے انریچمنٹ ہوئی ہے پرسنالٹی کی آپ جو کہہ رہے ہیں بار بار پوائنٹ آؤٹ کر وہ مجھے آئی ایم ٹرائنگ ٹو گیٹ یو ٹو دیٹ پوائنٹ بٹ تو سی دے نہیں رہے ایک زمانے میں آپ کو بڑے مزے کی بات بتاؤں ایک میں چھوٹا تھا اچھا کالج میں تھا تو وہ ایکٹریس ہوتی تھی بروک شیلڈز وہ مجھے بڑی پسند تھی تو میں نے زندگی میں نا وہ ایسی بیوقوفی ہوتی ہے اس زمانے میں تو میں نے تین چار لوگوں کے نا وہ لگائے ہوئے تھے اپنے کمرے میں پوسٹرز ٹھیک ٹھیک تو ایک اس کا بھی تھا باقی جو دو تین لوگ تھے وہ پھر آپ کو بڑا عجیب لگے گا وہ لیکن ان میں سے ایک عمران خان بھی تھے واہ کمال اور ایک جو تھے سلویسٹر سٹالون تھے وہ جو راکی ریمبو وہ ہر بندے کا سٹار تھا اور ایک امیتابھ بچن تھے زبردست تو مانیں گے نا تو مجھے نا مجھے ایکچولی میں جس طرح کو بتا رہا ہوں کہ مجھے اچھے لگتے تھے لوگ پرابلم یہ ہوئی ہے کہ جب سے پولیٹکس میں آئے نا یا جب تک پولیٹیکل ذہن بنا ہے تو میں نے لوگوں کو اور طرح دیکھنا شروع کر دیا تو اب وہ صرف یہ چیز میٹر نہیں کرتی میں نے وہ کہا نا انسانوں میں بہت سی جیتیں ہوتی ہیں تو اب یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ کائنڈ کتنے ہیں جس طرح انہوں نے کہا بالکل اگر آپ پولیٹیشین ہیں تو آپ کو کائنڈ ہونا چاہیے نا ہاں نہیں کائنڈ ہونا یو آر رائٹ جب آپ بھی ایز اے پرسنالٹی آپ ظاہری بات ہے جب آپ نے سنگنگ بھی کرتے تھے اللہ تعالیٰ نے عزت بھی بڑی دی بٹ ونس یو ٹرانسفارم آپ اپنے آپ کو ریٹ کرتے ہیں اگریسو ہیں آپ یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں یار آئی ہیو دیٹ کمپوزر ناؤ اب میں چیزوں کو مختلف طریقے سے دیکھتا ہوں کیونکہ آپ نے کبھی کہا نا کہ جب آپ نے لوگوں کو سے انٹریکٹ کرنا شروع کیا یا جب آپ پالیٹکس کے اندر آئے دیٹ بیکیم ڈفرنٹ فار یو بٹ آپ کو لگتا ہے کہ اب آپ سنتے ہیں بعد آرگیومنٹ سن لیتے ہیں تنقید بھی برداشت کر سکتے ہیں میں اصل میں لکی ہوں میں تو یہ سمجھتا ہوں باقی یہ جو بھی بات کی نا آپ نے تو میں بڑا محظوظ ہو رہا تھا کہ انہوں نے کہا کہ وہ اسکرپٹیڈ ہے تو اوپر سے ہیں بھی فاسٹ بولر اوپر سے سیاست میں آ گئے ہیں میں نے کہا نیا عمران خان تیار ہو رہا ہے کیونکہ وہ بھی یہ کہتے ہیں جی وہ ورلڈ کپ جو تھا نا میرا وہ اسکرپٹڈ تھا اگریسو جو تھا نا اچھا وہ میرا خیال ہر کوئی ہوتا ہے میں بہت زیادہ تھا ایک زمانے میں بہت زیادہ تھا لیکن میرا خیال ہے کہ میں صرف رائٹ کے لڑتا تھا میرے ساتھ کوئی بدتمیزی کرتا تھا تو میں لڑتا تھا اچھا میرے مجھے کوئی گالی اچھا مجھے کوئی گالی نکالتا تھا تو میں سنتا نہیں تھا میں کسی کو نہیں نکالتا تھا میرے پورے کریئر میں کوئی نہیں آپ کو بتائے گا کہ میں نے کسی کو گالی نکالی عمران خان کی وجہ سے جس قسم کی بد لحاظی کی گئی ہے میرے ساتھ بھی اور لوگوں کے ساتھ بھی اور یہ خاص طور پہ عمران سوشل میڈیا کا کبھی کوئی ایسا نہیں یہ سوشل میڈیا پہ اور باقاعدہ یہ ان کے باقاعدہ سیٹ کیے جاتے تھے کہ ان لوگوں کو آپ نے چھوڑنا نہیں ابھی آپ نے حامد میر کا کالم پڑھا ہوگا کچھ دن پہلے انہوں نے کہا کہ باقاعدہ میرے پیچھے لوگ لگا دیے جاتے تھے میں تو اس کا گواہ ہوں دیکھیں منیب مجھے زندگی میں نے کوئی نیگیٹو بات جو بھی کی ہے نا اگریسو عمران خان کے خلاف اس میں سب سے بڑا آنسر یہ ہے دیکھیں میں گالی نہیں سن سکتا خاص طور پہ جب آپ کسی کی ماں بہن کو گالی نکالتے ہیں آپ اس کو کہیں نا کچھ جو بندہ ہے جو بندہ ہے اس کے اوپر بات کریں یا کرٹیسزم کریں یا آپ اس کو نا جانور سے تشبیہ دیتے ہیں جانور سے یا آپ اس کو اس کے جنسی الفاظ بول کے اس کو تذلیل کرتے ہیں اس ملک کے اندر بدل حاضی کا جو کلچر ہے نا جی پہلے تھا لوگ کہتے ہیں جی مسلم نون نوبیلز پارٹی کرتے تھے آپس میں وہ تھوڑا بہت اتنے تھوڑے سے لیول پہ کبھی ہوا ہوگا یہ جو باقاعدہ پروپیگنڈا مشینری آئی ہے نا اس نے بڑا غرق کر دیا اس میں پھر بندے کو غصہ چڑھتا ہے ابھی بھی چڑھتا ہے میں آپ کو سچ بتاؤں میں جب اپنے کامنٹس پڑھتا ہوں نیچے میرا مجھے نہیں پتا آپ کیسے کرتے ہیں برداشت
मेरे तो जो है ना वो खून खोलना शुरू हो जाता। फिर मुझे लगता है कि यार इसको इस आदमी को ख्याल करना चाहिए था साबिक वज़ीर आज़म को, कि आपने अपने इमेज के लिए इस कौम के नौजवानों का जो कि पहले ही बेचारे इस मुल्क के अंदर घुटन ज़्यादा माहौल में रह रहे थे, आपने उनका बेड़ा गर्क कर दिया।